Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, welcome to first lecture of CRPC. आज जो सब्जेक्ट हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसका नाम है CRPC, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर या क्रिमिनल प्रोसीजरल कोड भी इसको कहा जाता है। इंतहाई इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट, सारी ज़िंदगी काम आने वाला सब्जेक्ट और अपनी अमली या प्रैक्टिकल वैल्यू के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और एक लॉयर को CRPC के बारे में अच्छी नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि ये CRPC क्या चीज़ है, फिर उसके आज कुछ हम डेफिनेशंस डिस्कस करेंगे। तो वीडियो इम्पॉर्टेंट है, तो इंशाल्लाह ये लेक्चर जो है आपने पूरा देखना है और तसल्ली से देखना है। अच्छा, तो जनाब CRPC जैसा कि हम जानते हैं कि दो किस्म के लॉज होते हैं, एक सब्सटेंटिव लॉ होता है और एक प्रोसीजरल लॉ होता है। सब्सटेंटिव लॉ जो है वो राइट्स और ड्यूटीज़ को डिफ़ाइन कर रहा होता है, बता रहा होता है, जैसे कि पाकिस्तान पीनल कोड है। और जो प्रोसीजरल लॉ है वो बेसिकली लीगल प्रोसीजर्स के बारे में हमें बता रहा होता है कि कानूनी कार्रवाई किस तरीके से होगी, और उसके अंदर हमें पूरा एक मशीनरी का जो एक फ्रेमवर्क है, लीगल मशीनरी का जो फ्रेमवर्क है वो प्रोवाइड किया जाता है, और जिससे हमें ये पता चलता है कि किसी भी तरह का कोई मसला सामने आ गया है, कोई रेमेडी लेनी है हमने या अपना कोई राइट उसके अगेंस्ट जाकर किसी दूसरे शख्स को पनिशमेंट दिलवानी है तो क्या करना है, या अगर सिविल साइड पर चले जाएं तो कोई हमने अपना राइट डिक्लेयर करवाना है तो किस तरह करवाना है, तो वो हमें प्रोसीजरल लॉज बताते हैं। CRPC भी एक प्रोसीजरल लॉ है, नाम से भी जाहिर है, ठीक है जी, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर। तो ये हमें क्राइम से रिलेटेड जितने भी मामलात हैं, जराइम जितने भी हैं, उन जराइम की डेफिनेशंस और सज़ाएं तो हमने पाकिस्तान पीनल कोड में पढ़ ली। अब जुर्म हो गया तो उस जुर्म के बाद उसके ऊपर कार्रवाई किस तरीके से होगी, ठीक है जी, क्या तरीक़ाकार होगा कि लेट्स से कि एक बंदा ने चोरी की है तो उसके बाद अब वो उस जिस शख्स की चोरी हुई है वो क्या करेगा, फिर उसके ऊपर किस तरह से जो हुकूमती मशीनरी है वो अमल में किस तरह से आएगी, ठीक है, फिर क्या नतीजे निकलेंगे। तो ये सारी तमाम बातें हमें जो है वो कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर से पता चलती हैं कि क्राइम से रिलेटेड जितने भी प्रोसीजर्स हैं वो हम इस बुक के अंदर या अपने इस सब्जेक्ट के अंदर डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं डेफिनेशंस। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि किसी भी लॉ को अच्छे से समझना हो आपने, तो स्टार्ट में अगर उसकी जो डेफिनेशंस दी गई हैं अगर हम उनको अच्छे तरीके से समझ लें, पढ़ लें, तो हमें पता चल जाता है कि जी इस लॉ के मुताबिक जहाँ जहाँ ये वर्ड इसमें इस्तेमाल होगा तो उसका ये मतलब होगा। तो डेफिनेशंस की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहली डेफिनेशन हमें हमारे पास जो है वो है एडवोकेट जनरल की। क्या है जी कि एडवोकेट जनरल इंक्लूड्स एडवोकेट जनरल, गवर्नमेंट एडवोकेट और सच ऑफिसर एज अपॉइंटेड बाय प्रोविंशियल गवर्नमेंट इन दिस बिहाफ। कि एडवोकेट जनरल की डेफिनेशन में हमें यह बताया जा रहा है कि इसके अंदर एडवोकेट जनरल तो शामिल है ही है, इसके अलावा कोई हुकूमत का वकील भी हो सकता है जिसको सरकारी वकील कहते हैं, या सच ऑफिसर या कोई ऐसा ऑफिसर जिसको सूबाई हुकूमत ने एडवोकेट जनरल के तौर पर अपॉइंट किया हो, वो शख्स भी एडवोकेट जनरल की डेफिनेशन में फॉल करता है। नेक्स्ट डेफिनेशन हमारे पास आ रही है जी बेलेबल ऑफेंस। तो ऑफेंस के बारे में तो हम पहले से जानते हैं कि कोई भी ऐसा एक्ट या ओमिशन जो कि पनिशेबल बाय लॉ है, दैट इज़ कॉल्ड ऑफेंस। तो ऑफेंस की CRPC के मुताबिक दो टाइप्स हैं, ठीक है जी, एक बेलेबल ऑफेंस है और एक नॉन बेलेबल ऑफेंस है। तो पहले हम बेलेबल ऑफेंस को देख लेते हैं कि क्या चीज़ है। मीन्स एन ऑफेंस शोन एज बेलेबल इन द सेकंड शेड्यूल और which is made bailable by any other law for the time being in force। कि बेलेबल ऑफेंस से मुराद ऐसा ऑफेंस जिसको CRPC के सेकंड शेड्यूल में बाकायदा तौर पे बताया गया, एक्सप्रेस तौर पे बताया गया है कि ये ऑफेंस जो है वो बेलेबल है, यानी कि काबिल ज़मानत है, यानी ये वो जुर्म है जिसके ऊपर मुल्ज़िम को ज़मानत मिल जाएगी। अब वो तमाम जराइम तफसील से सेकंड शेड्यूल CRPC
کے اندر بتائے گئے ہیں، ٹھیک ہے، وہاں پر صحیح طریقے سے بتایا گیا ہے کہ یہ فلاں فلاں جرم جو ہے وہ بیلیبل ہے، فلاں فلاں جرم نان بیلیبل ہے، یا آگے بات آ رہی ہے which is made bailable by any other law for the time being in force، یا کوئی ایسا جرم جس کو کسی دوسرے قانون نے جو کہ اس وقت لاگو ہوگا اس نے بیلیبل قرار دے دیا ہو تو وہ جرم بھی بیلیبل ہوگا۔ یہاں پر تھوڑا سا اشارہ ہمیں ملتا ہے اسپیشل لاء کی طرف، کہ اگر کوئی ایسا اسپیشل لاء ہے جس نے ایک خاص جرم کو جو ہے وہ بیلیبل قرار دیا، قابل ضمانت قرار دیا، تو اس کو بھی ہم بیلیبل اوفینس کے طور پہ ٹریٹ کریں گے۔ اس کے بعد ڈیفینیشن آ جاتی ہے نان بیلیبل اوفینس کی، بڑی سمپل سی چیز ہے یہ، مینز اینی اوفینس ادر دین بیلیبل اوفینس، کہ کوئی بھی ایسا جرم جو کہ بیلیبل نہیں ہے اس کو ہم نان بیلیبل کہیں گے، یعنی ناقابل ضمانت جرم، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اب یہاں پر بات آ گئی چارج کی۔ اب جیسا کہ ہم نے شروع میں ایک بات ڈسکس کی کہ کسی بھی لاء کے اندر اس کی ڈیفینیشنز کو سمجھنا ضروری ہے، کیونکہ لاء میکر کی جو اصل انٹینشن ہے اس ورڈ کو استعمال کرنے کی، وہ جب تک ہم اس کی ڈیفینیشن نہیں پڑھیں گے ہمیں سمجھ نہیں آئے گی کہ یہاں پہ اس لفظ سے کیا مراد ہے۔ ویسے تو لفظ چارج کے کافی سارے مطلب ہیں، ٹھیک ہے، لیکن سی آر پی سی میں چارج کا کیا مطلب ہے یہ ہم اب دیکھتے ہیں۔ includes any head of charge when the charge contains more than one، کہ چارج سے مراد کوئی بھی ایسا ہیڈ ہے چارج کا چاہے اس ایک چارج کے اندر ایک سے زیادہ چارج موجود ہوں۔ یہ کیا مطلب ہوا اس بات کا؟ یہاں پر چارج سے مراد ہے الزام، کیا کہ کسی شخص پر فرض کریں ایک شخص ہے، اس پر یہ الزام آیا کہ اس نے فلاں جگہ پر ایک بندے کو قتل کیا، اب یہ ایک چارج ہے اس پہ، لیکن جب تحقیقات کی گئیں تو سامنے یہ تفصیلات آئیں کہ جناب اس نے نہ صرف اس شخص کو قتل کیا بلکہ وہاں پر اس کی جو زیورات تھے یا اس کی کرنسی تھی یا اس کا کوئی دوسرا ایسٹ تھا وہ بھی چرایا۔ اچھا جی، چرانے کے ساتھ ساتھ اس کی گاڑی کھڑی تھی، اس نے اس کو بھی آگ لگا دی، تو اب کیا ہوا، یہ ایک سے زیادہ جرائم اس نے کیے۔ تو ہمیں سی آر پی سی یہ بتا رہی ہے کہ چارج کے اندر پھر ہیڈ آف چارجز بھی اگر ہوں گے تو اس کو کلیکٹیولی بھی ہم چارج ہی کہیں گے۔ اب دیکھا جائے تو یہ 3 مختلف جرائم ہیں جن کا الزام اس شخص پر ہے، نمبر 1 قتل کا، نمبر 2 اس کی ایسٹس کی چوری کرنے کا، اور نمبر 3 اس کی گاڑی کو آگ لگانے کا۔ تو یہ 3 مختلف ہیڈ ہیں چارج کے۔ تو چارج جو ہے وہ انکلوڈز اینی ہیڈ آف چارج وین دی چارج کنٹینز مور دین 1، کہ ایک سے زیادہ بھی ہوں تب بھی چارج کہیں گے، ایک ہی ہو تب بھی چارج ہوگا۔ تو اب یہ کہ ہمیں یہاں سے پتہ چلا کہ ہیڈ آف چارج جو ہے وہ سیپریٹ مختلف الزاموں کو کہا جاتا ہے۔ اوفینس سے کیا مراد ہے؟ اوفینس کی ڈیفینیشن سمجھنا ضروری ہے۔ سی آر پی سی نے بتا دیا کہ اینی ایکٹ اور اومیشن پنشیبل بائی اینی لا فار دی ٹائم بینگ ان فورس، کہ کوئی بھی ایسا عمل یعنی ایکٹ یا کوئی بھی ایسی اومیشن یا کوئی ایسی کوتاہی جو کہ پنشیبل ہے بائی اینی لا، کسی بھی قانون جو کہ اس وقت لاگو ہے اس ملک میں، فار دی ٹائم بینگ ان فورس سے مراد ہے کہ جو اس وقت لاگو ہے، اس قانون کے مطابق کوئی بھی ایسا عمل یا ایسی کوتاہی جو کہ پنشیبل ہے اس کو ہم اوفینس کہیں گے، ٹھیک ہے جی۔ کوئی بھی ایکٹ اوفینس کیسے ہے جی؟ آپ نے سگنل پہ ریڈ تھی لائٹ، آپ رکے نہیں، ٹھیک ہے، آپ نے توڑ دیا سگنل، آپ جانتے بوجھتے ہوئے سگنل کے پار سے گزر گئے، تو یہ آپ نے ایک ایسا ایکٹ کیا جو کہ پنشیبل بائی لا ہے، تو یہ آپ نے اوفینس کر دیا، ٹھیک ہے۔ اچھا، یا کوئی اومیشن، کوئی ڈیوٹی تھی کسی شخص کی، چوکیدار تھا، سیکیورٹی گارڈ تھا، اس کی رات کو ڈیوٹی تھی کہ اس کی جہاں پر ایک دکان کے باہر جہاں اس نے پہرا دینا تھا وہاں وہ جاگتے ہوئے اس نے گزارنی تھی رات، لیکن وہ کیا ہوا کہ وہ سو گیا۔ اب وہ سو گیا اور وہ وہاں پر موجود بھی نہیں تھا، سائیڈ پہ ہو گیا، وہاں چوری ہو گئی یا نہیں بھی ہوئی تب بھی اس کا یہ عمل جو ہے یہ ایسی نیگلیجنس ہے، ایسا اومیشن ہے جو کہ پنشیبل ہے، تو یہ بھی اوفینس ہے۔ اچھا، اب اوفینس کی سی آر پی سی کے مطابق 2 کائنڈز ہیں، ایک کا نام ہے کگنیزیبل اوفینس اور دوسری کا نام ہے نان کگنیزیبل اوفینس۔
कग्निजेबल ऑफेंस का अगर उर्दू में मतलब हम देखें तो वो बनता है काबिल दस्त अंदाजी जुर्म। ठीक है जी, काबिल दस्त अंदाजी पुलिस। ठीक है, हाँ जी ये सही है, काबिल दस्त अंदाजी पुलिस। ऐसा जुर्म जिसके अंदर पुलिस जो है वो दस्त अंदाजी कर सकती है, मदाखलत कर सकती है, उसको हम कग्निजेबल ऑफेंस कहते हैं। डेफिनेशन देख लेते हैं। means an offense in which a police officer may arrest without warrant in accordance with the second schedule। सेकंड शेड्यूल के मुताबिक ऐसा जुर्म जिसमें कोई पुलिस ऑफिसर चाहे तो बगैर वारंट के भी गिरफ्तार कर सकता है, तो ऐसे को हम कग्निजेबल ऑफेंस कहते हैं। ठीक है जी। इसके बाद आ गया नॉन कग्निजेबल ऑफेंस। मीन्स एन ऑफेंस इन विच अ पुलिस ऑफिसर मे नॉट अरेस्ट, कि ऐसा जुर्म सेकंड शेड्यूल के मुताबिक जिसके अंदर कोई भी पुलिस ऑफिसर बगैर वारंट के गिरफ्तार नहीं कर सकता हो, उसको हम नॉन कग्निजेबल ऑफेंस कहते हैं। अब यहाँ पर एक बात याद रहे कग्निजेबल में भी और नॉन कग्निजेबल में, कि लफ्ज़ है मे अरेस्ट और मे नॉट अरेस्ट। मे का वर्ड है, शैल का वर्ड नहीं है, यानी कि ये इसके अंदर फिर कुछ स्पेशल सिचुएशंस या एक्सेप्शंस की गुंजाइश यहाँ पर रख दी गई है। ठीक है जी। मे जहाँ पर भी आएगा वो थोड़ी सी वहाँ पर कोई डिस्क्रिशन आ जाएगी, मैंडेटरी नहीं है ये। अच्छा, कंप्लेंट की बात करें तो कंप्लेंट की डेफिनेशन देखते हैं। मीन्स द एलिगेशन मेड ओरली और इन राइटिंग टू अ मजिस्ट्रेट about an offense committed by a known or unknown person excluding report of a police officer। अब सीआरपीसी हमें ये बता रही है कि कंप्लेंट से मुराद ये है कि कोई ऐसा इल्ज़ाम जो कि ज़बानी तौर पे या लिख कर तहरीरी तौर पे किसी मजिस्ट्रेट को बताया जाए, किस हवाले से, किसी जुर्म के हवाले से, किसने किया हो, किसी मालूम शख्स ने या नामालूम शख्स ने। ठीक है जी। यानी कि अगर एक बंदा मजिस्ट्रेट के पास जाता है, उसको ज़बानी या लिख के बताता है कि जी फ़लाँ शख्स ने ये जुर्म किया, या सिर्फ जुर्म बताता है और ये बताता है कि मुझे नहीं पता कि किसने किया, नामालूम अफराद, तो वो वाली जो इन्फॉर्मेशन और एलिगेशन की सूरत में उसने पेश किया मजिस्ट्रेट को, उसको हम कंप्लेंट कहेंगे। लेकिन यहाँ पर जो पुलिस रिपोर्ट है, जो पुलिस ऑफिसर रिपोर्ट पेश करता है मजिस्ट्रेट को, वो कंप्लेंट नहीं कहलाएगी। ठीक है जी। इसके बाद हाई कोर्ट की डेफिनेशन आ जाती है। मींस द हाईएस्ट कोर्ट ऑफ क्रिमिनल अपील और रिवीजन फॉर अ प्रोविंस। सीआरपीसी के मुताबिक जहाँ पे भी इस किताब में हाई कोर्ट का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा तो उससे मुराद होगा कि क्रिमिनल अपील या रिवीजन का सूबाई तौर पर जो सबसे ऊंची कोर्ट है वो हाई कोर्ट कहलाएगी। इसके बाद इंक्वायरी की डेफिनेशन आ जाती है। इंक्वायरी इंक्लूड्स एवरी इंक्वायरी। इंक्वायरी के अंदर तमाम इंक्वायरियां हैं अदर देन अ ट्रायल, ट्रायल के अलावा, कंडक्टेड बाय मजिस्ट्रेट और कोर्ट अंडर इस कोड, कि मजिस्ट्रेट या किसी अदालत ने जो भी ट्रायल किया है किसी भी शख्स का, उसके अलावा जो भी चीज़ है वो इंक्वायरी में शामिल होगी। इन्वेस्टिगेशन की आ जाती है जी डेफिनेशन कि ऑल द प्रोसीडिंग्स डन अंडर दिस कोड फॉर द कलेक्शन ऑफ एविडेंस कंडक्टेड बाय अ पुलिस ऑफिसर और बाय एनी पर्सन ऑथराइज्ड बाय मजिस्ट्रेट बट नॉट मजिस्ट्रेट हिमसेल्फ। कि इन्वेस्टिगेशन तफ्तीश से मुराद वो कार्रवाई है जो कि इस कोड यानी सीआरपीसी के मुताबिक की जाए, किस मकसद से, फॉर द कलेक्शन ऑफ एविडेंस, के शवाहिद इकट्ठे करने की मकसद से की जाए और पुलिस ऑफिसर करे या कोई ऐसा शख्स करे जिसको मजिस्ट्रेट ने ऑथोराइज किया हो, इख्तियार दिया हो कि वो कलेक्शन ऑफ एविडेंस करे। ठीक है, तो ऐसी चीज़ को इन्वेस्टिगेशन कहेंगे। लेकिन ये काम मजिस्ट्रेट खुद नहीं कर सकता, बट नॉट मजिस्ट्रेट हिमसेल्फ। कलेक्शन ऑफ एविडेंस अगर मजिस्ट्रेट खुद करता है तो वो इन्वेस्टिगेशन की डेफिनेशन में फॉल नहीं करेगी, यानी सिंपल वर्ड्स में मजिस्ट्रेट इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकता। फिर आगे डेफिनेशन जुडिशल प्रोसीडिंग्स की, कि जुडिशल प्रोसीडिंग से क्या मुराद है। इंक्लूड्स एनी प्रोसीडिंग इन द कोर्स ऑफ विच एविडेंस इज और मे बी लीगली टेकन ऑन ओथ। कि कोई भी ऐसी कार्रवाई जिसके अंदर शहादत जो है वो एविडेंस इज और में भी ली जाती है या ली जा सकती है कानूनी तौर पर ओथ के ऊपर यानी हल्फ पर।
یعنی حلفیہ طور پر جو بھی شہادتیں لی جائیں ان کو ہم جوڈیشل پروسیڈنگز کہیں گے۔ پولیس اسٹیشن means any place declared to be a police station by the provincial government، کہ کوئی بھی ایسی جگہ جس کو صوبائی حکومت نے پولیس اسٹیشن قرار دے دیا ہو اس کو پولیس اسٹیشن کہیں گے۔ ٹھیک ہے جی، اب آفیسر انچارج آف پولیس اسٹیشن کی ڈیفینیشن دیکھ لیتے ہیں کہ انکلوڈز آفیسر انچارج، اور کہ جی آفیسر انچارج کے اندر ایک تو جو آفیسر ہے جو انچارج ہے اس پولیس اسٹیشن کا وہ تو ہے ہی ہے، یا کون ہو سکتا ہے اگر اس کی غیر موجودگی میں ہے تو جو اس سے نیکسٹ نچلے رینک کا ہوگا، ٹھیک ہے، اور وہ جو نچلے رینک کا ہوگا وہ کانسٹیبل سے اوپر کا ہونا چاہیے، یعنی کانسٹیبل کبھی بھی آفیسر انچارج نہیں بن سکتا، اس سے اوپر، ٹھیک ہے، وہ ہو سکتا ہے۔ اور وین دی پروونشل گورنمنٹ سو ڈائریکٹس اینی ادر پولیس آفیسر سو پریزنٹ، کہ یا پھر کیا ہے کہ صوبائی حکومت کسی پولیس آفیسر کو جو کہ وہاں پر موجود ہو اس تھانے میں اس کو یہ اسپیشل چارج دے دے کہ وہ آفیسر انچارج ہے پولیس اسٹیشن کا، تو وہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو تین باتیں ہمیں یہاں سے پتہ چلیں کہ ایک تو آفیسر انچارج بذات خود تو ہے ہی ہے، ٹھیک ہے، جو عام طور پہ جس کو ایس ایچ او کے نام سے لوگ جانتے ہیں، ٹھیک، ایس ایچ او بھی ہو سکتا ہے، اگزامپل کے طور پہ ایس ایچ او بھی ہو سکتا ہے۔ اگر ایس ایچ او موجود نہیں ہے تو انسپیکٹر بھی ہو سکتا ہے، سب انسپیکٹر بھی ہو سکتا ہے، لیکن کانسٹیبل نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے، یا پھر کوئی ایسا بندہ جس کو صوبائی حکومت نے، ٹھیک ہے، سو ڈائریکٹس اینی ادر پولیس آفیسر، کہ کوئی ایسا دوسرا پولیس آفیسر جس کو صوبائی حکومت نے یہ اختیار دیا ہے، جو کہ تھانے میں موجود ہونا بھی ضروری ہے کہ وہ آفیسر انچارج کے طور پہ ایکٹ کرے۔ پلیس کی ڈیفینیشن آ گئی، انکلوڈز ہاؤس، بلڈنگ، ٹینٹ اور ویسل۔ پلیس سے مراد کوئی گھر بھی ہو سکتا ہے، بلڈنگ بھی ہو سکتی ہے، ٹینٹ بھی ہو سکتی ہے اور ویسل بھی ہو سکتی ہے۔ ویسل کی ڈیفینیشن اگر آپ کو یاد ہو پاکستان پینل کوڈ کے اندر لکھی ہوئی ہے کہ ویسل سے مراد کوئی بھی ایسی چیز، کوئی بھی ایسی ٹرانسپورٹ جو کسی انسان کو یا کسی پراپرٹی کو پانی کے راستے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے کام آتی ہو اس کو ویسل کہتے ہیں۔ پھر آگے پبلک پروسیکیوٹر کی ڈیفینیشن کہ پبلک پروسیکیوٹر سے کیا مراد ہے۔ سی آر پی سی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اینی پرسن اپوائنٹڈ اندر سیکشن 492 کہ سیکشن 492 کے تحت اگر کسی شخص کو پبلک پروسیکیوٹر کے طور پہ اپوائنٹ کیا گیا تو وہ بھی پبلک پروسیکیوٹر کہلائے گا۔ اینڈ انکلوڈز اینی پرسن ایکٹنگ انڈر دی ڈائریکشنز آف اے پبلک پروسیکیوٹر، یا کوئی ایسا شخص جو پبلک پروسیکیوٹرز کے احکامات کی بجا آوری کرتے ہوئے کام کر رہا ہو، اور اینڈ اینی پرسن یعنی اور اردو والا اور اینی پرسن کنڈکٹنگ اے پروسیکیوشن آن بیہاف آف دی اسٹیٹ، یا کوئی ایسا شخص جو سرکار کی بیہاف پر سرکار کی طرف سے کوئی کیس لڑ رہا ہو کسی بھی ہائی کورٹ میں، ان دی ایکسرسائز آف اٹس اوریجنل کریمنل جورسڈکشن، کہ وہ ہائی کورٹ جو ہے اپنی اوریجنل کریمنل جورسڈکشن کے اندر اس کیس کی سنوائی کر رہی ہو، تو ایسے بندے کو بھی پبلک پروسیکیوٹر کہا جائے گا۔ تو ان تمام ڈیفینیشنز کے ساتھ ہم آج کے اس لیکچر کو جو ہے وہ کنکلوڈ کرتے ہیں کہ کسی بھی لاء کو سمجھنے کے لیے اس کی ڈیفینیشنز کو پڑھنا لازمی ہے۔ پھر بھی آپ کو کوئی کوسچن ہو، لیکچر کیسا لگا، مزید آپ کی کیا رائے ہیں، ہمیں کمنٹس میں ضرور آگاہ کیجئے۔ ویڈیو لیکچر پسند آئے تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔